बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फायज़ा सलूसी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक इन्फॉर्मेशन है जो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है। आपको जैसा कि काफ़ी टाइम से ट्विटर पर भी ये चीज़ें खबरें आ रही हैं कि तहरीक इंसाफ की एक ऐसी जो है रुकन है और जो ज़िला पंजाब की मामले खुसूसी हैं, उनके साथ जो मामला पेश आया है मसरत चीमा साहिबा के साथ, उनके बच्चों को जहर देने की कोशिश की गई है और जहर दिया भी गया है। लेकिन कैसे वो बच गए हैं ये चीज़ आपके साथ सामने रखनी है कि कौन शख्स था जिनने उनको जहर देने की कोशिश की। जो मसरत चीमा साहिबा हैं, मामले खुसूसी हैं ज़िला पंजाब साहिब की और उनके साथ होती हैं अक्सर। तो कौन था जो उनका दुश्मन था और जो उनके बच्चों को जहर देना चाह रहा था? कौन था जो उनकी जान लेना चाह रहा था? ये इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि तहरीक इंसाफ के रुकने किसके साथ या पार्टी मेंबर के साथ किसकी दुश्मनी हो सकती है। सवाल ये पैदा होता है कि कौन इतना गिर सकता है जो उनके बच्चों को जहर देने पर तैयार हो सकता है। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो मसरत चीमा साहिबा हैं वो कहती हैं कि बैरून मुल्क के थे और वहाँ पे ये होता है कि हम बच्चे जो थे वो हमारे ऑब्वियसली इधर ही थे, फैमिली से हम दूर थे और हमारे जो बच्चे थे जो हमारे वो यहाँ पे ही मौजूद थे। तो उनका कहना ये है कि एक शख्स है जो जिसके सारे काम में इन्वॉल्व है, वो शख्स जो है वो औरत जो है वो कौन है? वो शख्स जो है वो एक औरत की फार्म में है और औरत जो है वो उसका नाम है महनाज। और महनाज नामी जो औरत है उसने कोशिश की कि ये जो मसरत चीमा साहिबा हैं इनके बेटों को, इनके बच्चों को जहर दिया जाए और इसके लिए जो है वो काफ़ी टाइम से कोशिश कर रही थी। और ये जो महनाज नामी खातून है इन्होंने कोशिश की कि स्लो पॉइजनिंग के ज़रिए, यानी कि एक होता है कि अचानक से मतलब कोई हैवी डोज और हैवी जहर देना और फिर बंदे की डेथ हो जाती है, लेकिन इन्होंने ये तरीका अपनाया कि स्लो पॉइजनिंग के ज़रिए जो मसरत चीमा साहिबा हैं इनके बच्चों को मारने की कोशिश की गई महनाज नामी लड़की की तरफ से, महनाज नामी खातून की तरफ से। तो जब तहकीक हुई तो पता चला, तफ्तीश हुई तो मसरत जो चीमा साहिबा हैं ये खुद ट्विटर पर आई और उन्होंने कहा कि बेसिकली ये जो लड़की है, खातून है महनाज, ये चाह रही थी कि हमारे बच्चों का जो है वो कत्ल करे और ये चाहती थी कि स्लो पॉइजनिंग के ज़रिए हमारे बच्चों को मारे। और उसके लिए जो मसरत चीमा साहिबा हैं सोरीन का कहना है कि ये खानसामा का सहारा लिया इन्होंने और उसके साथ साथ जो हमारे किचन में जो दूसरे लोग काम करते हैं उनका सहारा लिया और उनके सहारा लेते हुए उनको पैसे देती रही, उनको ताइफ बेचती रही और फिर उनके ज़रिए जो है वो चाहती थी कि हमारे बच्चे जहर खाएं, स्लो पॉइजनिंग के ज़रिए उनकी डेथ्स हो जाएं। और उन्होंने कहा कि ये चीज़ें अब जो हमारे खानसामा ने मानी हैं, तफ्तीश हुई है, उसमें सारी चीज़ सामने आई हैं और ऐसा नहीं हुआ कि सिर्फ साजिश हुई और उस पर इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। ये जो खानसामा था ये इन्वॉल्व था महनाज नामी खातून के साथ और फिर उसके साथ जो है मिल के जो कुछ पैसे ऑब्वियसली उसने लाखों की ऑफ़र की होगी इनके खानसामा की, इनके खानसामा को, और वो बच्चों को जहर देता रहा, स्लो पॉइजनिंग करता रहा। और अगर अभी अचानक पता ना चलता, यानी कि बहुत देर हो जाती, तो फिर ये था कि फिर इनके बच्चों की खुदा न खास्ता जो है वो डेथ्स हो जाती या कुछ ऐसा बुरा होता। लेकिन ये खबर पहले लीक हो गई, चीज़ें सामने आ गई तो बच गए उनके बच्चे, लेकिन उनको खाने में जहर दिया जाता रहा बहुत टाइम से। अच्छा, ये चीज़ जो है, इस चीज़ का एतराफ़ जो है वो खानसामा ने भी किया कि उसको जो ये महनाज नामी खातून जो थी वो महंगे ताइफ बेचती थी और इस तरह से घर के दूसरे मुलाजिम भी इन्वॉल्व थे ऑब्वियसली, लेकिन खानसामा का ज़्यादा किरदार था। तो ये सारी चीज़ें अभी सामने आई हैं। और क्यों मारना चाहते थे? अब सवाल ये पैदा होता है कि महनाज जो महनाज नामी खातून है ये कौन है और ये क्यों मारना चाहती थी? बेसिकली ये जो मसरत चीमा साहिबा हैं इनको जो है वो एक घर मिला, यानी कि इन्हें घर से परचेज किया और जिस ऑनर से परचेज किया उनकी ये बेटी हैं, आई थिंक उनका नाम मालिक खान मोहम्मद है, इस तरह का उस बंदे का नाम है। उनकी बेटी ये चाहती थी कि विरासत में जो घर है वो मेरे हिस्से में आना था, तो इन्होंने सेल क्यों किया, यानी कि इन्होंने मसरत चीमा लोगों को क्यों सेल किया? तो इस चीज़ को बड़ा दुख था उनको और वो ये चाहती थी कि अजीब और गरीब स्टोरी, वो ये चाहती थी कि इनके बच्चे मर जाएं और ये घर जो है मुझे वापस मिल जाए और मैं इस पर ऑब्वियसली केस करवा के अपने वालिद साहब से कहूँ कि घर वापस लो और जो है ये सारे मामला हों। तो अजीब स्टोरी है और दुख होता है कि जब इस तरह की खबरें रिपोर्ट होती हैं, जब हमें बिल्कुल सेंस नहीं रहता कि हम क्या क्या काम करने लगते हैं पैसों की लालच में, पैसों की गर्ज में। तो इस तरह से
اب جو ہے وہ مسرت چیمہ صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ جو بھی معاملات ہوئے، جو بھی ہمارے بچوں کو زہر دینا چاہ رہا تھا یہ جو خاتون ہیں، ان کے خلاف پوری تحقیقات ہوگی، اور جو جو لوگ شامل تھے آبویسلی پولیس کی مدد سے جو ہے ان تک پہنچا جائے گا، اور ان کو جو ہے وہ زیر حراست بھی ہیں بہت سارے لوگ، تو جو وہ 4-5 لوگ تھے اب ان سے تحقیقات ہوں گی، تو ان کو انڈر انویسٹیگیشن کرنے کے بعد آبویسلی ان کو سخت سے سخت سزا دلائی جائے گی، ایسا کہنا ہے مسرت چیمہ صاحبہ کا۔ تو یہ غلط چیز ہے کہ آپ پیسے کے لیے، آپ دولت کے لیے کس حد تک گر جاتے ہو۔ بھائی آپ میری بات سنیں کہ اگر ایک اور گھر جو ہے وہ سیل ہو چکا ہے، وہ اگلے جو اونر ہے انہیں بیچ دیا ہے کسی دوسرے کو، اور وہ یہ مسرت چیمہ صاحبہ کی فیملی کو، تو آپ اس کے بعد ان کے بچوں کو کیا مار کے آپ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ آپ کا کیا لنک بنتا ہے؟ وہ کوئی بھی ہوتا، کوئی بھی جو گھر جو ہے وہ ان سے لے لیتا۔ تو آپ کا یہ معاملہ ہے اپنے والد صاحب کے ساتھ، جو اونر تھے اس گھر کے، پہلے اونر تھے، اور اب جو ہے یہ مسرت چیمہ صاحبہ کا گھر تھا، تو آپ ان کے ساتھ نمٹتے۔ آپ کو کیا ضرورت تھی کہ ان کی فیملی کے بچوں کو مارنے کی کوشش کرنا اور اس طرح کی حرکتیں کرنا؟ تو مسرت چیمہ صاحبہ نے یہ بھی کہا کہ یہ بھی اعتراف ہوا خانسامہ کی طرف سے اور ملازموں کی طرف سے کہ جب ہم یہاں پہ موجود نہیں تھے تو ہمارے بچے اور ہماری فیملی یہاں پہ موجود تھی، اور اس ٹائم پہ یہ جو مہناز نامی خاتون تھی یہاں پہ آتی تھی اور سارے معاملات دیکھتی تھی، کہ اس کو جلن ہوتی تھی، اس نے حسد میں سارا کچھ کیا کہ اس گھر میں یہ کیوں رہ رہے ہیں، یہ تو میرے والد کا گھر تھا، اور اس نے ان کو بیچا کیوں ہے۔ تو اس بات پہ وہ یہاں پہ آتی تھی، اور اس معاملے کو دیکھتے ہوئے اس نے یہ فیصلہ کیا کہ بچوں کو زہر دیا جائے اور یہ گھر جو ہے ہمارے قبضے میں آ جائے دوبارہ سے۔ تو اس طرح کی چیزیں دیکھتے ہوئے افسوس ہوتا ہے کہ ہم کسی بھی پوسٹ پہ پہنچ جائیں، ہم اندر سے بہت کمینے اور گھٹیا لوگ ہیں، ہماری سوچ جو ہے بہت چھوٹی ہے، اور ہم بہت ہی غلیظ لوگ ہیں جو کسی کی جان کچھ کروڑوں میں اور کچھ لاکھوں میں کسی کی جان بھی لینے دینے کے لیے تل جاتے ہیں۔ اس خانسامہ پر بھی افسوس ہے کیونکہ جو ملازم ہوتے ہیں ان کا بڑا کردار ہوتا ہے، اور یہ بعض دفعہ لوگوں کی زندگیاں اور جانیں لے لیتے ہیں۔ بہت بڑے بڑے لوگوں کے کیسز سامنے آئے ہیں، بہت بڑے سیلیبریٹیز کو مارنے میں ان کا ہاتھ ہوتا ہے، بہت بڑے پولیٹیشین کو جو ہے وہ اندر کروانے میں اور ان کو جو ہے وہ مشکلات میں ڈالنے میں، اور جو بڑے سیلیبریٹیز ہیں، بڑے جو رول ماڈل لوگ گزرے ہیں، ان پر بھی جو ہے ان کا بڑا اثر ہوتا ہے، ان کا بڑا کردار ہوتا ہے گھر کے اندر۔ لیکن یہ جو خانسامہ، چوکیدار، اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں، یہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آتے اور پیسے لے کے کچھ بھی غلاظت کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، اور ایسا ہی آبویسلی اس معاملے میں بھی ہوا۔ اور اس عورت کے لیے بھی مجھے حیرانگی ہوتی ہے کہ آپ کیوں اس طرح کی حرکتیں کر رہی ہیں، اور آپ کا معاملہ کوئی تھا تو اپنے والد صاحب سے بات کرتے۔ اس طرح سے بھلے تھوڑا ہی ہوتا ہے کہ آپ کسی کے بچوں کو مار کے وہاں سے واپس اپنا گھر جو ہے واپس لینے کی کوشش کریں۔ انہوں نے جو وہ گھر تھا وہ خریدا ہوا تھا پیسے دے کے، چاہے وہ کچھ کروڑوں کا ہو، جتنے کا بھی ہو، انہوں نے پیسے دے کے خریدا تھا، تو آپ کو اس طرح کی حرکت نہیں کرنی چاہیے تھی۔ اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے ضرور بتائیے گا کہ ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا جا رہا ہے۔ کمنٹ سیکشن میں آ کے ہم سے اپنی رائے ضرور شیئر کریں۔ ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔